अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ऐवान से अवाम तक में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, दो तीन अहम यानी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि आज के प्रोग्राम में हमें शामिल करनी है। क्या फ़ायदा अगर मैं जिक्र पहले पीडीएम का कर लूँ या पीडीएम में पैदा होने वाली रिफ का कर लूँ, तो उसको ज़रा बाद में रखते हैं। पहले ज़रा आज सेनेट पर आ जाते हैं। सेनेट में आज हमने बड़ी मुलाकातों का दिन देखा। सादिक संजरानी से पहले जो पीएमएलएन का आज़ाद अपोजिशन का ग्रुप है, आज़म नज़ीर तारड़ साहब उनकी सरबराही में मिले, वो उनसे संजरानी साहब से मिले और उन्होंने यकीन दिलाया कि सब मामलात जो हैं वो अच्छे तरीके से चलेंगे। उसके बाद साजिद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब से भी उनकी मुलाकात हुई और यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि जी तमाम मामलात बेहतर तरीके से चलाने के लिए ज़रूरी है कि हमें इत्तेफाक से साथ चलें। ये जो अलग अलग अपोजिशन है तो एक अच्छा मैसेज नहीं जाएगा। दूसरी तरफ संजरानी साहब की जो कि चेयरमैन है सेनेट के, उनकी वज़ीर आज़म पाकिस्तान से भी मुलाकात हुई और इन तमाम मुलाकातों का जो क्रक्स था वो ये था कि मामलात जो है वो अफ़ाम तफ़हीम से चलाए जाएँ। जो अवामी मफाद के जो फैसले हैं उन पर सब एक होकर काम करें। वज़ीर आज़म ने ये टास्क भी दिया और शेख रशीद साहब भी आज कहते हुए पाए गए कि वज़ीर आज़म साहब अपोजिशन के साथ ताल्लुकात बेहतर करने के और बातचीत करने को और मामलात आगे बढ़ाने को तैयार है। वज़ीर आज़म का सिर्फ एक जुमला यहाँ पर मैं ऐड करूँगी, उन्होंने कहा कि सेनेट इलेक्शन से बहुत कुछ सीखा है। अब आ जाते हैं पीडीएम की तरफ। पीडीएम जो कल तक हमने देखा कि फैसल करीम कुन्नी साहब जब हमारे प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा था कि जो शो कॉज नोटिस हमें मिला है हम उसके जवाब दे नहीं है या पाबंद नहीं है उसका जवाब देने के लिए। आज शाहिद खाकर अब्बासी साहब कहते हैं शो कॉज नोटिस तो कोई था ही नहीं, वो तो हमने सिंपल एक वजाहत तलब की थी, लेकिन चूंकि वो शो कॉज नोटिस था इसलिए एएनपी ने आज बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया कि ये इंसल्ट है और हम इसका पार्ट नहीं है, उससे निकलने का भी ऐलान कर दिया। मुख्तसरन ये कि इस पर गम गुस्से का इजहार भी किया गया है, लेकिन बहरहाल उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि पीडीएम हाईजैक हो चुकी है और कुछ जमातें चाहती हैं उनकी मर्जी के मुताबिक फैसले और अपने ज़ाती एजेंडा को लेकर चल रही हैं। जो आज के पैनलिस्ट हैं उससे मैं आपका तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर डॉक्टर जरका तैमूर साहबा, पीटीआई की को रिप्रेजेंट कर रही है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहबा, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सेनेटर साबिर अली बलोच साहब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम बलोच साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का भी। नसीम सिद्दीकी साहब सीनियर एनालिस्ट है, पॉलिटिकल एनालिस्ट है, ब्यूरो चीफ हैं अब तक के हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का भी। अच्छा सेनेटर सरका साहिबा, ज़रा मैं आपसे अच्छी अच्छी बातों से पहले कर लेते हैं क्योंकि जब मुफाहमत की बात हो ही रही है तो और जो दीगर जमातों से मुज़ाकरात होंगे या बातचीत के दरवाजे खोले जा रहे हैं तो ये कितना, एक तो यकीनन अच्छा अमल है, लेकिन उसके साथ साथ कितनी पुरुमीद है आम कि तमाम अपोजिशन जो है वो लब्बैक कहेगी, या आपको लगता है कि अपोजिशन के कुछ ग्रुप्स हैं जिनके साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप डेवलप हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया नादिया। मेरा ख्याल है कि बहुत खुशाइंद है ये जो वर्किंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान को पहले रखिए। जब तक नेशनल इश्यूज के ऊपर बात की, नेशनल इश्यूज को आगे नहीं लेके जाया जाएगा, अपनी अपनी जाती मफाद की सियासत, इससे बहुत बेहतर है कि नेशनल इश्यूज को आगे रखा जाए। और बाय हुक और बाय क्रुक मुझे लगता है कि शायद अब ये हो ही जाए। तो ये हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती है, हमारी जो नए सेनेटर्स आए हैं कि हमारा जो टेन्योर होगा उसमें उम्मीद ये है का जो हमारा सेनेट का सेशन हुआ था उसमें भी यही नजर आया कि एक कोशिश की जा रही है चेयरमैन साहब की तरफ से और एक अच्छा बहुत बेहतर माहौल था जो पहले होता था, बहुत बेहतर माहौल था। और कल पास हुआ, 2 बिल पास हुए, तो इट वाज वेरी वेरी गुड। तो उम्मीद करते हैं कि इसी तरह चलेगा। अब पीडीएम के अंदर की क्या कहानी है वो तो समझदार एनालिस्ट भी जानते हैं, समझदार सियासतदान भी जानते हैं कि अंदर क्या कहानी है। अच्छा, उनमें से एक समझदार सियासतदान हमारे साथ मौजूद है, साबिर बलोच साहब। तो पीडीएम के अंदर की क्या कहानी है ये साबिर बलोच साहब से पूछ लेते हैं। साबिर बलोच साहब से प्रोग्राम शुरू होने से पहले मैं एक ट्वीट देख रही थी, सईद गनी साहब कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी इज द वन हु मेड द पीडीएम। तो जब मैंने साबिर बलोच साहब से प्रोग्राम से पहले पूछा, क्योंकि वो ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू होती है तो मैं तो नहीं बताऊंगी, साबिर बलोच साहब खुद बताना चाहें तो अलग बात है। जी साबिर बलोच साहब, पीपल्स पार्टी इज द वन हु मेड द पीडीएम। देखिए सबसे पहले नादिया मैं एक बात कहना चाहता हूं सबसे पहले, प्लीज पे बाद में भूल न जाऊं कि बड़े अफसोस की बात है कि एहसन इकबाल साहब ने
जो है ना वो शायद कल कहा था या रात को किसी वक्त कहा था कि मैंने सुना कि वो चेयरमैन बिलावल साहब के मुतालिक ये फरमा रहे थे कि जनाब कि अभी उनकी उम्र छोटी है। हाँ, और नहीं, उन्होंने कहा था जितनी जो है ना, उनकी उम्र है उससे ज्यादा सियासत तुम्हारा उनको तजुर्बा सीखना है। चाहिए। और मेरी उम्र इतनी उम्र मेरी हो चुकी है जो उसके जो है ना कि जो मेरे वो है यानी इतना एक्सपीरियंस्ड हों कि उसके उम्र के बराबर है। देखो बात मैं एहसन इकबाल साहब से सिर्फ इतनी गुजारिश करूँगा कि वो एक फ़ारसी का शेर है कि बुजुर्गी बअक्लस्त न बसाल, कि ये जो बड़ापन है, जो होशमंदी है, जो अक्लमंदी है, ये उम्र से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। बुजुर्गी का उम्र से कोई ताल्लुक नहीं, कोई उसका जो है ना कि कोई 60 साल का है, 70 साल का है, 80 साल का है कि जी कि वो बड़ा अरस्तू होगा, ऐसी बात नहीं है एहसन साहब। बात यह है कि सियासत में आपको इल्म की ज़रूरत होती है, आपको दानिश की ज़रूरत होती है, आपको जो है ना यू शुड बी कैपेबल ऑफ थिंकिंग द थिंग्स, यू शुड बी कैपेबल ऑफ डिलीवरिंग द थिंग्स। वो काउंट होता है। आप एनालाइज अच्छी तरीके से कर सकें, चीज़ों को समझ सकें, वो काउंट होता है। बिलावल साहब माशाल्लाह इज़ अ पढ़ा लिखा आदमी, पाकिस्तान का सबसे पढ़ा लिखा बंदा है, उसकी समझ बूझ बहुत ज्यादा है, बहुत हाई जो है ना वो कैलिबर के इंसान है। आपकी बात ठीक है। वो एहसन साहब और मरियम बीबी और इमरान खान साहब इन जैसे लोगों की तरह नहीं है। बहरहाल ये एक अच्छा साबिर बलोच साहब आप जरा रुक जाएं, साबिर बलोच साहब आपको आवाज आ रही है तो जरा रुक जाएगा। जहां सियासी दानिशमंदी की बात कर रहे हैं और आवाज ऊपर करेंगे तो बड़ी अच्छा थोड़ी सी आवाज बढ़ा दीजिए मेरी। तो जहां आप सियासी दानिशमंदी की बात कर रहे हैं और आप ये कह रहे हैं कि वो उम्र के साथ नहीं आती, और बिलावल साहब को आप इसमें आप एक बड़ा रेट भी कर रहे हैं, सिर्फ सवाल ये है कि मरियम बीबी के साथ, मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साथ आप लोगों ने बड़ा वक्त गुजारा, सियासी दानिशमंदी में उनको कहां ग्रेड करते हैं आप? देखो मैं मरियम बीबी के मुतालिक क्या कहूँ, मैं तो ये नहीं कह सकता किसी की पर्सनल जात पे, तो मैं सर ये जाती बात नहीं है, ये सियासी बात है। उसमें कितना पॉलिटिकल डेप्थ है या वो उसमें उसकी पॉलिटिकल इक्विपमेंटशिप क्या है, आई हैव नो आइडिया। लेकिन मतलब कि आइडिया अगर है भी तो नामुनासिब है किसी के मुतालिक ये बात करना। लेकिन मैं तो सिर्फ एक बात जो है ना वो अपना एहसन साहब ने जो कहा था कि जी कि मेरी उम्र और उनके तजुर्बे जो है ना से भी ज्यादा है, तो मैं उसको यही कहना चाहता था कि जी नथिंग टू डू विद द एज, ये तो लीडरशिप जो है ना वो अक्ल और दानिश से होती है। ठीक है, we got your point, sir. to reply him. We got your point and your message has been conveyed. So let's move forward. नसीम सिद्दीकी साहब, पीटीआई के लिए तो यही कहा जा रहा है कि जी सबसे जो उसका एक थ्रेट भी कह लें या बहरहाल उसका एक वो कह लें कि जी ऑपोजिशन कह लें, अब उसको उससे तो नहीं है, लेकिन जो ऑपोजिशन विद इन ऑपोजिशन हो रही है, आज एएनपी इस अलायंस से पीडीएम से बाहर निकल गई है, आने वाले वक्तों में पीपल्स पार्टी को भी बाहर निकलता हुआ देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया बहुत शुक्रिया। आप ये देखें कि ये पीडीएम जो है वो अपने ही पैरों पे उसने कुल्हाड़ी मारी है, जबकि यूसुफ रज़ा गिलानी जब नेशनल असेंबली से सेनेट का इलेक्शन जीते हैं तो ये एक बहुत बड़ी पीडीएम की कामयाबी थी, और आपने देखा कि हुकूमती जो हल्के उनमें बड़ी हलचल मच गई थी और इमरान खान साहब को फौरी तौर पर 2 दिन बाद जो है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना पड़ा था। लेकिन उसके बाद जो इनमें दरारें पड़ी हैं, उसके बाद से आप देख लेते पीडीएम का तो धड़न तख्ता हो ही गया है, और अब जो सेनेट में 2 अपोजिशन पार्टियां लाने की कोशिश हो रही है उससे और ज़्यादा इनके इख्तलाफात सामने आ गए। पीपल्स पार्टी और नून लीग, हमेशा से हम लोग ये कहते आए हैं कि ये तो दरीना दुश्मन है एक दूसरे के, ये इकट्ठे हो ही नहीं सकते, और आपने देखा कि माजरत सियासी हरीफ अगर हम यूज करें दुश्मन तो कुछ नहीं होता ना सियासत में, क्या लेकिन आप देखें कि वो किस हद तक चले जाते हैं। लेकिन आपकी बात दुरुस्त है कि एक अच्छा वर्ड है कि हरीफ है, और उन्होंने फिर दोबारा एक दूसरे के वो सामने आ गए हैं। और जिस तरह भी एहसन इकबाल साहब ने कहा कि बिलावल भुट्टो की जितनी उम्र है तो उतना उनका तजुर्बा है, तो वो ये क्या कहेंगे कि मरियम नवाज की भी तो उम्र उतनी ही है जितना आपका तजुर्बा है, लेकिन आप उनके अंडर जो है वो काम कर रहे हैं। तो बात ठीक है कि कोई भी अक्लो फहम के साथ काम कर सकता है। पीपल्स पार्टी में ज़्यादातर मामला तो जरदारी साहब ही देखते हैं, जरदारी साहब के ही फैसले चलते हैं। अब बिलावल अभी भी सीख रहे हैं, और ठीक है उन्होंने कहा कि वो पढ़े लिखे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत को अगर देखा जाए तो पीडीएम में जो इस वक्त दरार पड़ी है उसका फ़ायदा उठाते हुए हुकूमत को ये चाहिए कि अवाम में जो महंगाई का इस वक्त रोना रोया जा रहा है उसको कम करें, अपनी परफॉर्मेंस शो करें,
आने वाले दिनों में जो है आवाम को रिलीफ दें, तो फिर ये पीडीएम का जो आपस में इख्तलाफात हुए इसका फायदा जो है पार्टी का स्टे देख रहे हैं आप पीडीएम में मजीद? नहीं, पीपल्स पार्टी भी बिल्कुल निकल जाएगी। अब देखें ना, बिल्कुल आमने सामने आ गए हैं और इतनी सख्त बयानबाजी शुरू हो गई है। अब अमली तौर पे तो पीपल्स पार्टी का रोल खत्म हो गया है पीडीएम के। डॉक्टर जरका साहबा, अब इस वक्त जो पीडीएम का हाल है, बहरहाल पीडीएम एक पहले 11 जमातें हैं, फिर 10 जमातें हैं, फिर अब 9 जमातें, एक इत्तेहाद तो था, उनकी मूवमेंट भी थी, जाहिर सी बात है। वो इस्लामाबाद आने की प्लानिंग भी कर रहे थे, वो इस्तीफे देने की प्लानिंग भी कर रहे थे। इवन वो इस्तीफे नहीं भी देते, अगर वो इस्लामाबाद आके ही बैठ जाते तो एक मुश्किल खड़ी हो सकती थी पीटीआई के लिए। अब वो नहीं है, तो एक ये रिलीफ के तौर पे आप इसको देख रही हैं अपनी हुकूमत के लिए? नादिया, मेरा ख्याल है जी कि ये जो पीडीएम की सारी तहरीक थी सो कॉल्ड, और जो इसका आगे चलने का प्रोग्राम है, ये सारा लिंक्ड है इनकी करप्शन केसेस से, और इस बात से कि ये इनकी कोई डील हो जाए, इनको थोड़ी सी आसानी मिल जाए। जहां उनको आसानी, कहीं उनको कोई लेवरेज मिल जाती है तो वो कुछ अरसे के लिए कोई पार्टी चुप कर जाती है, उसके बाद उनका लगा रहता है। देखिए नादिया, मैं तो एक पाकिस्तानी सिटीज़न हूँ, मैं कोई मौरूसी सियासी ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखती, इसलिए मेरा व्यू ये है कि ये जो सारा वक्त पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर सिर्फ ये 3, 4, 5 सियासी पार्टियों के जो बादशाहत के आगे से एक शहजादा और एक शहजादी हैं, उनके ऊपर सारा दिन उनको ज़ीरो से हीरो बनाया जाता है। मेरा बहुत इससे खलिश होती है मुझे कि क्यों नहीं पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम है, हमारे इतने लायक और होनहार लोग हैं, उनकी बात क्यों नहीं होती? खुदारा पाकिस्तान के इश्यूज पे बात क्यों नहीं होती? इस वक्त पाकिस्तान का पॉपुलेशन एक्सप्लोजन इतना बड़ा इशू है, पाकिस्तान की 60% आबादी 30 साल की उम्र से कम है, उनको स्किल्स देना, उनको पढ़ाना। डॉक्टर जरका साहबा, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही है, पाकिस्तानी इश्यूज पे बात नहीं होती। नादिया, अगर मैं जसारत करूं, मेरी गुजारिश मेरी ये है कि आपका इतना प्यारा प्रोग्राम है, प्राइम टाइम आपका प्रोग्राम है, इसमें आप पीडीएम पे जरूर बात कीजिए, लेकिन मेरी अदना सी गुजारिश है कि जो पाकिस्तान के लोग हैं, जो पाकिस्तान का टैलेंट है, उसको भी उजागर किया करें। क्योंकि ये तो झूठ, करप्शन और चोरों की जो दास्तानें हैं, इनको देख के तो इंसान, आम पाकिस्तानी क्या सोचता है? एक सेकंड, वो सोचता है कि क्या यही हमारे रोल मॉडल हैं जिन्होंने चोरी करके जो डॉक्टर जरका साहबा, आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि अवामी इश्यूज पे भी बात होनी चाहिए, पीडीएम से हट के भी बात होनी चाहिए। नसीम सिद्दीकी साहब ने अभी मबजूल कराई आपकी तवज्जो महंगाई को लेकर, कि महंगाई एक बहुत बड़ा चैलेंज है और हुकूमत को इससे हर सूरत निमटना है। तो मैं जब आपके पास दोबारा वापस आऊंगी तो मैं उम्मीद करूंगी कि आप इस इशू पर भी बात करेंगी। इन द मीन टाइम मैं जरा साबिर बलोच साहब से बात कर लूं। साबिर बलोच साहब, पीपल्स पार्टी और एएनपी, उसके बड़े अच्छे हमेशा से ताल्लुकात रहे हैं, एक तो लाइक माइंडेड जमातें भी हैं, प्लस केपीके में जब इनकी हुकूमत थी तो उस वक्त 2008 के बाद की मैं बात कर रही हूँ, तो उस वक्त केपीके में आप लोगों का एक अलायंस भी था और अभी तक उसी का एक तसलसल चल रहा है। तो अब चूंकि एएनपी ने जिन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि पीडीएम जो है वो कुछ जमातों ने हाईजैक कर ली है, पीडीएम जो है वो ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल हो रही है, पीडीएम आपने शो कॉज नोटिस भेज के ही पीडीएम को तोड़ दिया, तो इन तमाम बातों से भी आपको उतना ही इत्तेफाक है जितना इत्तेफाक आपका और आपसे मतलब पीपी और एएनपी का है? देखें जी नाजिया बीबी, बात यह कि यानी इस बात को सोचना चाहिए कि ये जो शोकाज नोटिस जो उन्होंने सर्व किए पीपल्स पार्टी को, ऑन व्हाट बेसिस, किन बेसिस पे उन्होंने ये इसको जो है ना ये नोटिस उन्होंने सर्व किया है? ये कोई कोर्ट है कि जहाँ पे पीपल्स पार्टी ने कोई कॉन्टेम्प्ट की है और कोर्ट जो है ना वो आर्टिकल 204 के तहत एक कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट का चार्ज लगा देगा? ये कोई कंपनी है जहाँ पे कोई कंपनी एक्ट होती है कि जहाँ पर एक एम्प्लॉई जो है ना वो उस पर कुछ चार्जेस आप लगाते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस या और किस्म के चार्जेस लगाएं? भाई एक पॉलिटिकल अलायंस है, एक सियासी अलायंस है, हर जमात अपनी जगह पे मौजूद है, उसका अपना मैनिफेस्टो है। ये बहुत ही कम
ایشوز پہ بہت ہی یعنی مختصر سے ایشوز پہ انہوں نے جو ہے نا پی ڈی ایم بنائی ہے، اور پی ڈی ایم بنانے کا صحرا نو ڈاؤٹ کہ یہ یعنی کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سب کو اکٹھے کیا اور ان ایشوز پہ ان کو ایک جو ہے نا پی ڈی ایم بنائی، لیکن میں اس کا کریڈٹ سارا کا سارا وہ عمران خان صاحب کی جو ہے نا اس کی نالائکی اور اس کی ریکلیسنس اس کی بنیادی وجہ ہے، کیونکہ وہ اور اس کی ٹیم انہوں نے اکنامکلی، پولیٹیکلی، سوشلی ایون یعنی جو پاکستان کو جو جس حالت میں لایا ہے وہ تو یعنی اس کے لیے مجبور تھے کہ یعنی اب یہ لوگ سوچیں، پولیٹیکل لوگ سوچیں، بیٹھیں اور آپس میں جو ہے نا ایک لائے عمل بنائیں، لیکن انفارچونیٹلی وہ چونکہ اس کو نواز لیگ کو اس کو جو ہے نا عادت ہے اس بات کی کہ ہر چیز کو اپنے جس طرح کارکنوں کو، ورکروں کو ان کی کوئی سے نہیں ہوتی، ون مین پارٹی ہے، ایک آٹوکریٹک اس نے ایک جو ہے نا وہ رول بنایا ہے اپنے جماعت کے اندر، اس کا خیال ہے کہ یہ سب ہر جگہ چلے گا، ایسا نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی ایک ڈیموکریٹک جماعت ہے اور اس کی بڑی پرانی کہانی ہے، اور اس کی جو ہے نا اس میں جو شہادتیں دی ہیں پاکستان کی ڈیموکریسی اور پاکستان کے غریب عوام پہ اور ان کے جو ہے نا عزت پہ، ان کے احترام پہ اور ان کو اوپر لانے کے لیے اور ان کی سے کو آپ ذوالفقار علی بھٹو کی کنٹریبیوشن دیکھیں، آپ بینظیر صاحبہ کی کنٹریبیوشن دیکھیں، انہوں نے کس طریقے سے سیاست کو لا کر عوام کے اندر پھیلایا، عوام کو شعور دیا، عوام کو انہوں نے جو ہے نا عوام کی خدمت کی۔ تو یہ چیزیں، اور جب بھی عوام کی بات آپ کرتے ہیں، جب بھی عوام کی حق کے حاکمیت کی بات کرتے ہیں تو یہ حق کے حاکمیت عوام کی یہ ان کے خلاف چلا جاتا ہے، نواز لیگ کے خلاف چلا جاتا ہے، یہ ہمارے علماء کرام ہیں ان کے خلاف چلا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ہمیشہ ایک معذرت کے ساتھ صابر بلوچ صاحب، یہ پیپلز پارٹی ہو یا پی ایم ایل این ہو، موروثی سیاست کی اگر بات کریں تو دونوں جماعتیں اس میں 100 آؤٹ آف 100 مارکس لیتی ہیں۔ نسیم صدیقی صاحب، میری بات کا صابر بلوچ صاحب نے جواب نہیں دیا، میں ان سے پوچھنا ہی چاہ رہی تھی کہ جو الزامات آج اے این پی نے لگا کے اتحاد سے علیحدگی کا اعلان کیا ہے، ان الزامات کی حقیقت کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ جی کچھ پارٹیز نے ہائی جیک کر لی، پی ڈی ایم ذاتی مقاصد کے لیے استعمال ہو رہی تھی، کس نے ہائی جیک کر لی اور کون اپنے ذاتی مقاصد حاصل کرنا چاہ رہا تھا؟ نادیہ، بڑا اچھا سوال آپ نے کیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ پی ڈی ایم میں جو زیادہ تر باتیں نظر آ رہی تھیں وہ مریم نواز شریف یا مولانا فضل الرحمان کی طرف سے آ رہی تھی۔ پیپلز پارٹی ایک بہت بڑی جماعت ہے، باقی 9 جماعتوں کے تو شاید کسی کو پورے نام بھی پتہ نہیں ہوں گے، 3-4 جماعتوں کے بارے میں پتا تھا کہ اے این پی ہے، جے یو آئی ایف ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے، لیکن یہی نظر آ رہا تھا کہ جس طرح نون لیگ نے پی ڈی ایم کو ہائی جیک کیا ہوا ہے، سارے فرمان ادھر سے ہی آتے تھے۔ پیپلز پارٹی نے بھی جب کہا، بہت بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، انہوں نے کہا کہ لانگ مارچ ہونی چاہیے، دھرنا ہونا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ جب استعفوں کو نفی کیا تو وہاں سے بہت بڑا اختلاف جو ہے دونوں جماعتوں کے درمیان آیا اور پی ڈی ایم کے اندر بھی پھوٹ پڑی۔ پھر آپ دیکھیں کہ جب یوسف رضا گیلانی کا نیشنل اسمبلی کا الیکشن تھا تو وہاں پہ یوسف رضا گیلانی تو جیت جاتے ہیں، لیکن دوسری طرف نون لیگ کی جو لیڈیز کینڈیڈیٹ تھیں وہ اسی ایوان میں ہار جاتی ہیں، تو وہاں سے بھی اندرونی اختلافات شروع ہو گئے تھے کہ جن لوگوں نے یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دیا تو انہوں نے ووٹ ادھر کیوں نہیں ڈلوایا۔ اس کے بعد سینٹ میں بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ سینٹ کے چیئرمین کے لیے 7 ووٹ جو ہیں وہ یوسف رضا گیلانی کے نام پہ لگائے جاتے ہیں، لیکن جب سب کو معلوم پڑ جاتا ہے کہ وہاں پہ نام سامنے اسٹیمپ لگانی تھی تو کسی نے پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ غفور ایدھی صاحب کے سامنے مہر نہیں لگائی۔ تو یہ اندرونی اختلافات چل رہے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ چال بازیاں ہو رہی تھیں جس کی وجہ سے اختلافات بڑھتے گئے، اور اس پہ جو کہتے ہیں لاسٹ نیل ان دی کوفن وہ تب ثابت ہوا جب یوسف رضا گیلانی پہنچ گئے چیئرمین سینٹ کے پاس اور انہوں نے اپنے آپ کو قائد حزب اختلاف منتخب اس کا نوٹیفیکیشن کروا لیا۔ تو اختلافات تو ان میں چل رہے تھے۔ ابھی جیسے صابر صاحب بات کر رہے تھے پی ٹی آئی گورنمنٹ کی کارکردگی کی، تو آپ دیکھیں کہ سندھ میں 13 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، انہوں نے وہاں پہ کیا کارکردگی دی ہے؟ ابھی اس حکومت کو تو تقریباً 2.5 سال ہوئے اور پہلی دفعہ ان کی وفاق میں حکومت آئی ہے، جبکہ سندھ کے وہاں پہ تو 13 سال ہو گئے ہیں اور وہاں پہ کتے کے کاٹے کی ویکسین تک اویلیبل نہیں ہے۔ ویکسین تو چھوڑیں، جس طرح سے کتے، اور میں تو پتہ نہیں ایک ویڈیو میں نے آج اپنے ٹیم پہ ان کو شیئر بھی کی تھی کہ میں تو وہ اس ویڈیو کو دیکھ کے میں ایک اتنی ضعیف اور اتنی بوڑھی خاتون تھی، وہ سڑک کے روڈ پہ، بلکہ کچی سی گلی تھی اس میں وہ گری ہوئی تھی اور کتے نے ان کو بھمبوڑا تھا، اور
पीने पता का नहीं, खैर पानी ये मुझे अवेलेबल समझ नहीं नहीं है आता, सिंध में, आप मैं देखें। वो रिकॉल भी नहीं करना चाहती, अगर हुआ तो इसका जवाब देंगे अपनी कारकर्दगी के पर साबिर बलोच साहब। डॉक्टर ज़रक़ा साहिबा, बड़े अच्छी बात थी कि आपने यही कहा कि जी पीडीएम इज नथिंग टू डू विद द कॉमन मैन इश्यूज और व्हाटएवर, बट स्टिल जिस तरह से नसीम सिद्दीकी साहब ने भी कहा और दीगर जो बात भी होती है कि जो अवामी इश्यूज हैं, तो इससे जो पीटीआई की हुकूमत के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है, हकीकतन वो पीडीएम नहीं है और पीडीएम था भी नहीं, वो सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो आपकी अपनी कारकर्दगी है और महंगाई है। योर टेक मैम। जी, मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है नादिया, आप मेरे लिए बहुत ऑनरेबल है, आपका चैनल हम सब के लिए बहुत ऑनरेबल है, लेकिन अगर आप टेलीविजन चैनल पे बुलाते हैं तो बोलने का मौका तो दिया करें। मैं बोल रही थी, आप मुझे, I was nowhere, you cut off the mic and I was just speaking to myself. So there was an audio issue, ma'am. It was not my fault. क्योंकि मेरी बातें थोड़ी सी मुख्तलिफ है, शायद ना बिल्कुल नहीं। पसंद आए लोगों को, आपको ना पसंद आए, You are an फिर ऐसे honorable लोगों guest. को प्रोग्राम पे ना बुलाया करें। मैम ऑडियो इशू था, इट वाज नॉट माय फॉल्ट, इट वाज एन ऑडियो इशू, बट एनीवेज यू प्लीज कंटिन्यू। आपका बहुत शुक्रिया। देखिए बात ये है कि मैं जो आपको बात बताना चाह रही थी वो ये थी कि पाकिस्तान एक 22 करोड़ अवाम का मुल्क है। ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाया, अभी 23 मार्च अभी गुजरा है। आप मुझे बताइए कि पीटीवी या पाकिस्तान के किसी चैनल पे किसी ने कोई प्रोग्राम किया जिसमें पाकिस्तान के वो सारे लोग, चौधरी रहमत अली, चौधरी खलीकुज़्ज़मान, हुसैन शहीद सोहरवर्दी, मौलवी फजले हक, इन लोगों के किसी ने नाम लिए? कोई मैम आपने देखा नहीं होगा, हमने 2 घंटे नहीं, पता नहीं पूरे दिन ट्रांसमिशन की थी। आई एम सो सॉरी मैम, आई एम सो सॉरी। सुनिए, आपने नहीं देखा, मैंने ट्रांसमिशन, हमने 2 घंटे की ट्रांसमिशन की है पूरी 1947 से, उससे पहले से 1940 से ऑनवर्ड्स हिस्ट्री हमने रिकॉल की है मैम। अच्छा, अब आगे भी सुनिए जी प्लीज। आपके टेलीविजन पे आजकल 60% आबादी 30 साल से कम उम्र की है। कितने प्रोग्राम होते हैं नौजवानों के लिए? पाकिस्तान में कितने प्रोग्राम होते हैं कि इस कौम की माओ को, माँ अपनी औलाद को तरबियत देने की कोई किसी किस्म की कोई तालीम दी जाए? क्या हमारे टेलीविजन चैनल्स पे पानी के ऊपर रेगुलर प्रोग्राम्स होते हैं? क्या हमने अपनी कौम को बताया कि गंद फेंकना बंद करो, खिड़की गाड़ी की खोल के सारे डब्बे चिप्स के पैकेट बाहर फेंकना बंद करो? क्या हमने अपने कौम की मैम ये एक्चुअली पॉलिटिकल शो है, अपने कौम के लोगों को जो ये अवेयरनेस के जो शोज होते हैं देखिए वो भी होते हैं। कोई सिर्फ आप मेरी गुजारिश सुनिए, देखिए बात सुनिए। I am above 50 years of age. I am a professional woman. मैंने दुनिया में 80 नेशनैलिटीज के साथ काम किया है और मैं आपको जो बातें कह रही हूँ ये मैं आपको एक पाकिस्तानी की हैसियत से मैम आपकी बातें सारी बहुत अच्छी हैं, मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रही हूँ ये बहुत कम है, इससे बहुत ज्यादा करने की जरूरत है। अच्छा, इस तो मैं वक्त आपको पाकिस्तान जो पस्ती में गिरा हुआ है उसको एक आदमी इमरान खान नहीं निकाल सकता जब तक के पूरी कौम इस पूरे इनिशिएटिव का हिस्सा ना बने। हमारी आड़तियां, वो सब लोग जो माफिया का हिस्सा है, वो कौन है? वो कोई हमसाए मुल्क से आए हुए, वो हमारे अपने लोग। महंगाई पे बात जब हमारे मुल्क में टेररिज्म था तो कौन करता था टेररिज्म? कौन बम फाड़ता था? कौन जुल्म करता था अपने लोगों पे? कौन बोरियों में बंद करते थे लोगों को? हमारे अपने आवाम का इशू सबसे बड़ा इस सब महंगाई है, उस पे बात करें। तरबियत देने की जरूरत है। जब तक हम अपनी कौम को पस्ती से उठाने की कोशिश नहीं करेंगे, कोई बाहर से खलाई मखलूक आके इस मुल्क को ठीक नहीं कर सकती। आप जितने मर्जी यहाँ पर नूरे कुश्ती के आप चैलेंज लगवा लें, जितनी मर्जी पार्टियां आ जाएं, इस कौम को इसकी पस्ती से निकालने के लिए कौम को खुद खड़ा होना पड़ेगा। हम चले, मैं साबिर बलोच साहब से बात कर लेती हूँ। अल्लाह ताला बारहा फरमाता है, जो कौम खुद अपने दिलों को नहीं बदलती वो कौम, उस कौम
کا پھر سیدھا ہونا ایک آدمی یا ایک بالکل درست اللہ فرما تعالیٰ رہی ہیں نہیں آپ. کر سکتا. جیسی یقیناً ایسی ہوتا ہے, جیسی عوام ہوتی ہے ویسے حکمران ہوتے ہیں. ہم تو رونا بھی کسی کا نہیں روتے میم. مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ آپ کے جو چیلنجز ہیں, جن چیزوں کی آپ بات کریے, مختصراً عرض کر دوں کہ جن پروگرامز کی آپ بات کری ہیں, میں کم از کم پی ٹی وی کو ریپرزینٹ یہاں پر کر رہی ہوں, تو میں بڑے کانفیڈنٹ سے یہ بات کہہ سکتی ہوں کہ یہ تمام اویئرنیس کے پروگرام, ایجوکیٹو پروگرام, اکیڈیمک پروگرامز, یہ پی ٹی وی پہ ضرور ہوتے ہیں. آپ نے 23 مارچ کا حوالہ دیا, 23 مارچ کو کتنی ٹرانسمیشنز ہوئی وہ بھی ہم آپ کو بھجوا سکتے ہیں, ہم آپ کو پورا ایف پی سی بھجوا سکتے ہیں. بٹ ایز فار ایز دس 8 PM پرائم ٹائم شو از کنسرن, تو دس از اے پولیٹیکل ٹاک شو میم, اور ہم نے وہ کرنا ہے. تو دس از دا ایشو جو مجھے آپ کو کنوے کرنا تھا. ادروائز آپ کی ظاہر سی باتیں, ساری باتیں ہمارے لیے بڑی رسپیکٹیبل ہیں اور بڑی کریجیس بھی ہیں. ایسا ہونا چاہیے اور کم از کم یہاں پر ہو رہا ہے. صابر بلوچ صاحب, ہاں یا نہیں میں بتائیں, پی ٹی آئی پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ آنے والے دنوں میں رہے گی, نہیں رہے گی؟ اے این پی نے جن تحفظات کا اظہار کیا ہے, کیا پیپلز پارٹی کے بھی وہ تحفظات ہیں یا نہیں ہیں؟ نہیں دیکھو, یہ ہم تو یہ نہیں کہتے کہ جی کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کو جو ہے نا چھوڑ کے جائے گی, یا ہم نے خدا نخواستہ کوئی ایسی وائلیشن کی ہے. بات یہ ہے کہ ان کو اس چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا, بلکہ وہ ایک جیسچر ہے کہ ہم اکٹھے ہو کے ہم نے الیکشن لڑا اور اپنی دانش سے, اپنی عقل مندی سے جو ہے نا ہم نے سینٹ کا الیکشن جیتا, ہم تو چیئرمین کا الیکشن بھی جیت چکے تھے. یہ تو سب اسٹریٹجیز ہیں جو چیئرمین بلاول صاحب نے اور زرداری صاحب نے مل کے بنائے تھے, اور ہم اس میں یعنی کامیاب ہوئے تھے. اب یہ چیزیں ان کو, پی ڈی ایم کو, مریم کو, مولانا صاحب کو, ان چیزوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ بھئی کہ ہم یعنی اب جس طرح میرے دوست نے فرمایا کہ یعنی اسی کی وجہ سے, اسی یعنی سینٹ کے ایک سیٹ کی وجہ سے اتنا یعنی اس کو پرائم منسٹر عمران خان کو اس کو مجبوراً جو ہے نا اپنا ووٹ آف نو کانفیڈنس لینا پڑا اس کو. وہ اس لیے کہ وہ اتنا کارنر ہو گیا تھا, وہ اتنا جو ہے نا وہ پولیٹیکلی سیاسی طور پہ اتنا آئسولیٹ ہو گیا تھا کہ وہ مجبور تھا کہ وہ جو ہے نا وہ یہ کام. اور پارلیمانی ڈیموکریسی میں, پارلیمانی سیاست میں تو یہ چیزیں بہت کاؤنٹ ہوتی ہیں, اور گورنمنٹ کو آپ نے یعنی وہ بالکل شیکی بنا دیا, وہ ہل کے رہ گیا تھا یہاں پر. اس کو پھر جس طریقے سے سنبھالا گیا, ہمارے جو ہے نا جو لوگ تھے سنبھالنے والے, انہوں نے جس طریقے سے سنبھالا وہ تو دوسری بات تھی. لیکن 12 لوگ کہتے ہیں کہ جی کہ ہی واز ٹولڈ کہ جی کہ آپ ووٹ آف کانفیڈنس لے لیں. بہرحال یہ سب سیاست کی باتیں ہیں, لیکن یہ سب چیزیں ہم نے ہمیشہ, چیئرمین صاحب نے ہمیشہ کہا کہ جی کہ وہ کریڈٹ اس نے کبھی بھی یعنی نوئنگ اٹ کہ یہ سب کچھ پیپل پارٹی نے کے ایفرٹ سے ہوئے ہیں, لیکن کریڈٹ انہوں نے ہمیشہ پی ڈی ایم کو دیا ہے, پی ڈی ایم کے دوستوں کو انوالو کر دیا ہے. لیکن اب اگر پی ڈی ایم والے اگر وہ ہمیں ڈکٹیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم کس طرح, آن واٹ گراؤنڈ وہ یہ باتیں کرتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نہیں چاہتے وہ کہ ہم یعنی کہ لانگ مارچ کی اس نے جناب بات کی کہ جی لانگ مارچ ہم کریں گے, تو لانگ مارچ میں تو پیپل پارٹی نے پی ڈی ایم کو ہائی چیک کس نے کیا ہے؟ اپنی پوری تیاری کر لی تھی اس کے لیے. بلوچ صاحب, پی ڈی ایم کو ہائی چیک کس نے کیا ہے؟ جی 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 نادیہ, آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ جی جی میں کہہ رہی ہوں پی ڈی ایم کو ہائی جیک کس نے کیا ہے؟ پی ڈی ایم کو ہائی جیک جو ہے نا مولانا صاحب اور جو ہے نا یہ ان سے اپنے کیا نام ہے جو بڑی پارٹی ہیں, باقی پارٹیاں تو چھوٹی چھوٹی پارٹیاں, ان کی پتہ نہیں سے ہوتی یا نہیں ہوتی ہے, آئی ڈاؤٹ اٹ. لیکن ایک طرف جے یو آئی ہے اور ایک طرف جو ہے نا آپ کا مولانا صاحب ہے, اپنے بی بی مریم ہے. اچھا, اب یہ کہ بی بی مریم اپنے پارٹی کے اندر اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ایسے ان کے کانٹرڈکشنز ہیں, تو وہ فرسٹریشن اس کی نکل آتی ہے, تو اس کا وہ اس کے پر ہم تو ذمہ دار نہیں ہیں نا ان چیزوں کے. اچھا, دوسری بات ایک آپ کو عرض کر لوں, بڑی امپورٹنٹ مزے کی بات کی آپ نے, یہ خیال ہونا چاہیے خاص کر نواز شریف کی پارٹی کو کہ انہوں نے ماضی میں انہوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا کیا رویہ رہا ہے. انہوں نے کورٹوں کے اندر جا کر ہمارے خلاف بیان بازی کی. ان لوگوں نے جو نا پتہ نہیں نواز شریف صاحب وکیل ہیں یا نہیں ہے, لیکن پھر بھی انہوں نے اپنے آپ کو وکیل بنا کے جا کے ہمارے خلاف کھڑا ہو گیا, اور انہوں نے اتنے پروپیگنڈے کیے, ان لوگوں نے اس ڈٹ کی ہمیں اپنی گورنمنٹ میں زبان تک ہمارے لیڈر کی کاٹ لی. تو یہ سب چیزیں, لیکن پھر بھی یعنی فار دا سیک آف دا ڈیموکریسی, فار دا سیک آف دا پیپل, فار دا انٹرسٹ آف دا کنٹری, چونکہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ خدمت کی ہے, یہ ہمارا موٹیو ہے.
ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی کی اپنی بڑی میچور پالیٹکس ہے، بڑا اسمارٹلی پلے کرتی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور کل بھی فیصل کریم کنی صاحب کہے تھے کہ آپ ہمیں ٹاسک دیں، مطلب پی ڈی ایم سے مخاطب تھے کہ اگر پی ڈی ایم ان کو ٹاسک دے تو ہم یہ پنجاب حکومت بھی ٹوپل کر کے دکھائیں گے، وفاق حکومت بھی ہم بدل کے دکھائیں گے، لیکن ان کو ٹاسک دینے کی ضرورت ہے. مگر apart of that all reservations، نسیم صدیقی صاحب ایک بات تو یہ طے ہے کہ پیپلز پارٹی نے بھی کہیں نہ کہیں پی ڈی ایم کو سے کہ جو آپس میں جو باتیں طے ہوئی تھی ان کو ڈچ کیا. بلوچ صاحب آ رہی ہوں، سر آ رہی ہوں واپس. جب ایک بات طے ہوئی تھی کہ چیئرمین جو ہے وہ یوسف رضا گیلانی ہوں گے، ڈیپٹی چیئرمین جے یو آئی ایف کا ہوگا مولانا غفور حیدری صاحب کا نام آ رہا تھا، پھر اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ پی ایم ایل این کا ہوگا، یہی اعظم نذیر طارر صاحب. تو یہاں پر انہوں نے ان کو کراس کیا لائک پیپلز پارٹی نے، اور جب وہ چیئرمین یوسف رضا گیلانی نہیں بن سکے تو انہوں نے اپوزیشن لیڈر گیلانی صاحب کو بنا دیا. جب جو باتیں طے ہوئی تھی اس کے مطابق تو اگر وہ نہیں چیئرمین بن سکے تو ان کی لگ تھی، لیکن اپوزیشن لیڈر تو نون لیگ کو ہی بننا تھا، نون لیگ کا ہی بننا تھا. صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا، کیونکہ اس سے تقریباً 4 دن پہلے یا میریٹ میں پی ڈی ایم کی جب پریس کانفرنس ہوئی تھی تو وہاں باقاعدہ اعلان کیا گیا تھا کہ چیئرمین کے جو امیدوار ہیں وہ پیپلز پارٹی سے ہوں گے، ڈپٹی چیئرمین جے یو آئی ایف سے، اور جو لیڈر آف دا ہاؤس ہوں گے وہ نون لیگ سے ہوں گے. یہ طے پا چکا تھا. لیکن آپ نے دیکھا کہ سیاست جو ہے وہ مفاد پرستی کا نام ہے، جس کو جہاں پہ اپنا مفاد ملتا ہے وہ فوراً وہاں پہ اپنے جو اصول ہیں وہاں سے روگردانی کرتا ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا اپنا چارٹر آف ڈیموکریسی جب لنڈن میں ہوا تھا تو میں خود وہاں پہ موجود تھا، تو اس میں وہاں جب سگنیچر ہو رہے تھے تو اس کی ایک کلوز 8 تھی، اس میں لکھا ہوا تھا کہ کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ نہیں کرے گا. سگنیچر کرنے کے بعد شہباز شریف بریگیڈیئر نیاز کو ملنے کے لیے لنڈن میں چلے گئے وہیں پہ، اور بے نظیر بھٹو فلائی کر کے مشرف صاحب سے ملی تھی. اسی طرح جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی اور جب ان کا معاہدہ ہوا تھا یہ وکیلوں والے معاملے پہ جسٹس اس وقت افتخار چودھری کا، تو زرداری صاحب نے کہا یہ کوئی قرآن و حدیث تو ہے نہیں یہ معاہدہ، وہاں روگردانی کر دی. پھر آپ نے دیکھا کہ جب یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کا معاملہ آیا تو نواز شریف صاحب کالا کوٹ پہن کے کورٹ میں چلے گئے. تو آپ نے بات بالکل پوائنٹ آؤٹ کی ہے میمو گیٹ کے اوپر، کالا کوٹ میمو گیٹ پہ بھی اور یوسف رضا گیلانی کی نااہلی پہ بھی یہ سپریم کورٹ گئے. تو آپ نے بڑا صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا. لیکن وہیں پہ آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی نے فوری طور پہ فائدہ اٹھایا اس بات کا. پہلے وہ الیکشن کمیشن میں گئے، کورٹ میں گئے ہیں کہ چیئرمین سینٹ کا جو الیکشن اس کو کالعدم قرار دیا جائے. لیکن جب وہاں سے پتہ چل گیا کہ سینٹ کے معاملات جو ہے وہ الیکشن کمیشن یا کورٹ میں سولو نہیں ہو سکتے تو انہوں نے فوری طور پہ پینترا بدلا. پہلے تو انہوں نے چیئرمین سینٹ کو مان لیا کہ وہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی الیکٹ ہو گئے. اس کے بعد وہ وہاں پہ پہنچے، نہ انہوں نے پی ڈی ایم سے رابطہ کیا، نہ انہوں نے نون لیگ سے کانٹیکٹ کیا. انہوں نے اپنے نمبرز پورے کیے اور سینٹ میں جا کے انہوں نے قاعدے حزب اختلاف کی سیٹ پہ قبضہ کر لیا. اور ڈیفینیٹلی آپ جس طرح کہہ رہی ہیں ایسا طے ہماری نہیں ہوا میجورٹی تھا تھی تو ہمارا حق بنتا تھا، جیسے نیشنل اسمبلی میں ان کی میجورٹی تھی، ایک ان کا موقف یہ بھی پیپلز پارٹی کا آتا ہے. بٹ اینی ویز صابر بلوچ صاحب اگر اس کو کچھ رسپونڈ کرنا چاہیں تو آپ ضرور رسپونڈ کر دیں. 1 منٹ کے لیے مجھے اگر اجازت ہوگا مہربانی ہوگی. شیور سر، شیور سر. نادیہ بی بی جسٹ فار 1 منٹ. شیور، ٹیک یور ٹائم سر پلیز. ہلو سر آپ بات کریں، بلوچ صاحب آپ بات کریں. جی تھینک یو. جی نادیہ بی بی دیکھیں میں آپ کو عرض کر لوں، اس میں کوئی دیکھیں یہ بات سچ ہے کہ دیکھیں یہ ڈیفینیٹلی یعنی اس بات کو ڈسکس کیا گیا تھا کہ چیئرمین کے لیے گیلانی صاحب پیپلز پارٹی کا اور ڈپٹی چیئرمین کے لیے مولانا صاحب کا اور اپوزیشن کا لیڈر آف دا اپوزیشن نواز لیگ کی طرف سے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دیکھو یہ کیا کوئی سازش نہیں تھی، یہ کیا کوئی یعنی کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ جس کو پیپلز پارٹی کو جو ہے نا وہ ان کو غصہ آئے یا ان کو جو ہے نا وہ اپنے آپ کو یعنی ایمبیرس فیل کریں کہ آپ اس شخص کو جو ہے نا لیڈر آف دا اپوزیشن، آپ کے پاس اور لوگ نہیں تھے، آپ نے اس شخص کو لیڈر آف دا اپوزیشن بنا رہے کہ جس نے بی بی صاحبہ کے قاتلوں کی جو ہے نا جا کے کورٹ میں نمائندگی کی. یہ اگر اس قسم کے لوگ آپ لائیں گے، اگر یہ شخص جو ہے نا وہ بیٹھ کے سینٹ کے اندر وہ میرا جو ہے نا لیڈر آف دا اپوزیشن بنے گا تو ایسے لوگوں سے میں کوئی گائیڈنس کوئی انسٹرکشن لے سکتا ہوں؟ میرا اس کے ساتھ دیکھیں ہماری پارٹی کا، ہماری لیڈرشپ کا ہمارے ساتھ جو سینٹیمنٹل انوالومنٹ ہے، جو سینٹیمنٹل اٹیچمنٹ ہے، یہ تو آیا ہے. اس پر تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں کہ ہم بڑے بیڈلی جو ہے نا اپنے لیڈرشپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اچھا آپ لیکن اس کے باوجود بھی زرداری صاحب نے کوشش کی کہ نواز شریف کو یہ کہے، باور کرائے کہ بھئی آپ اپنا لیڈرشپ جو ہے نا اپنا لیڈر آف دا ہاؤس کے لیے اپنا نام چینج کر لیں، اس سے میرے لوگ
لوگ جو ہے نا مشتعل ہو جائیں گے. انہوں نے بات ہی نہیں کی, الٹا انہوں نے یہ کہا نواز مریم بی بی نے, آپ کو پتہ ہے ان سب چیزوں کا, میرے دوستوں کو بھی پتہ ہے کہ انہوں نے آتے یہ کہا کہ جی ہم نے جب فیصلہ کر لیا تو ہم نے فیصلہ کر لیا. ٹھیک ہے, دیکھو نا, ہم نے جب فیصلہ کر لیا تو ہم نے فیصلہ کر لیا. امپورٹنٹ تو پوائنٹ بات یہ ہے کہ بھئی کہ آپ نے, اس کو میں کنٹینیو کروں گی صابر بلوچ صاحب اس سوال کے ساتھ کہ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں چودھری پرویز الہی کیوں لی, یعنی زرداری صاحب نے بی بی کی شہادت کے بعد اس کو قاتل لیگ کہا تھا, اور چودھری پرویز الہی صاحب کا نام تھا, بی بی نے جو ای میل کی تھی کہ اگر مجھے کچھ ہو جاتا ہے تو یہ اس کے رسپانسبل ہوں گے, چودھری پرویز الہی صاحب کا نام تھا, آپ نے قاتل لیگ کہا تھا, اور پھر آپ ہی کے دور میں اس کو ڈیپٹی پرائم منسٹر بنایا گیا تھا. یہ میں بعد میں بات کرتی ہوں, ذرا شوکت یوسف زئی صاحب السلام علیکم. اچھا شوکت یوسف زئی صاحب, پہلے تو بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے بھی ٹائم میں جوائن کر لیا, کیونکہ ڈاکٹر زرقا صاحبہ سے شاید وہ کچھ ناراض ہو گئیں تو وہ پروگرام چھوڑ کے چلی گئی. بڑی اچھی ایک فضا قائم ہونے جا رہی ہے, بظاہر ایسا لگ رہا ہے. جو ایک 10 رکنی کمیٹی بھی آپ لوگوں نے بنائی ہے, جو وہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں جو کہ اپوزیشن میں بھی ہیں, ان سے بھی وہ رابطہ کرے گی. کیا اس کی پروگریس ہے, رابطے ہو رہے ہیں, نہیں ہو رہے ہیں, یا ابھی ملاقاتیں کوئی ہو رہی ہیں؟ ذرا اس پہ اگر آپ کچھ بتا سکیں. اور جو شیخ رشید صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم اپوزیشن سے بات چیت کرنے کو تیار ہے, تو کہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہم دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے, اپوزیشن کے ساتھ تو ہم ہر وقت بات چیت کے لیے تیار ہیں. یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ نہیں تیار ہیں؟ پرائم منسٹر نے ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ کہا ہے کہ صرف آپ ایک این آر او کا ایشو ہٹا دیں, یہ جو کرپشن کا ایشو ہے اس پہ کوئی بات نہ کریں, کیونکہ یہ جو ہے نا نیب جانے اور آپ جانے, کیونکہ جو ایشوز چل رہے ہیں اس پہ ہم کمپرومائز نہیں کر سکتے, کیونکہ ہمارا ایجنڈا یہ تھا کہ ہم کرپشن کا خاتمہ کریں. اگر اس سلسلے میں, کیونکہ کیسز بھی پہلے سے بنے ہیں, تو ہمارے دور میں بھی کوئی نئے کیس نہیں بنا ہے, تو وہ کیسز اگر چل رہے ہیں تو اس پہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. باقی جو ہے نا پولیٹیکل ایشوز ہیں, ہم پولیٹیکل پارٹی ہیں, بالکل مل بیٹھ کر ایک اچھا ماحول بنا سکتے ہیں, اور اس کے لیے ہم پہلے بھی کام کرتے رہے, ابھی بھی آپ دیکھیں. شوکت یوسف زئی صاحب, with all due respect, ماحول جو آپ نے اچھا بنانے کی بات کی ہے نا, تو جب اپوزیشن سے بات کرو تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ماحول ہی تو اچھا نہیں بناتے. وزیر اعظم صاحب اپوزیشن لیڈر سے ہاتھ نہیں ملاتے, اور پھر آپ لوگ پریس کانفرنس کر کے کبھی فراڈیا, کبھی چور, کبھی ڈاکو, یہ سب کہتے ہیں. تو یہاں پہ ماحول اچھا بنانے کے لیے یہ جو آپ کے ہاکش لوگ ہیں, ہر پارٹی میں ہوتے ہیں, انہیں بھی چاہیے, ان کو تھوڑا سا ہمیں کنٹرول بھی شاید آپ کو کرنا پڑ جائے. اس کے لیے تیار ہیں؟ جی بالکل, میں آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں, لیکن بات یہ ہے نا کہ دیکھیں, جب آپ کی طرف سے جب اس طرح کی کھلے عام کبھی کیا ان کی طرف سے جب آتا ہے نا, کیونکہ تھوڑی سی سیاست میں میچورٹی بہت لازمی ہے. اب جو لوگ نئے سیاست آئے ہیں, آپ ان کے لہجے بھی دیکھیں, وہ تو بالکل گرانے مارنے, تو ظاہر ہے پھر ان کو جواب تو دینا پڑتا ہے, اور وہ جواب پھر زیادہ خطرناک ہوتا ہے, کیونکہ آپ ظاہر ہے آپ جو کارنامے کیے ہیں, جو کارنامے سرزد ہوئے ہیں, آپ انہی کا ذکر کریں گے, اس سے ماحول خراب ہو جاتا ہے. اینٹ کا جواب پتھر سے دینا پڑتا ہے. دیکھیں, جہاں کرپشن کے کیسز چل رہے ہیں وہ رہنے دیں, وہ کیونکہ وہ ایک ادارہ ہے, وہ اس کو ڈیل کر رہا ہے. باقی اپوزیشن کے معاملات ہیں, بالکل آ کے بیٹھے, اچھا ماحول بنائیں, ہم بھی تیار ہیں اس کے لیے. لیجسلیشن کریں, الیکٹورل ریفارم کریں, جوڈیشل ریفارمز کریں. اچھا شوکت یوسف زئی صاحب ایک سیکنڈ, نسیم صدیقی صاحب وہ جو یہ بات کریں نا کہ وہاں سے آ جاتا ہے تو پھر ہمیں بھی جواب دینا پڑتا ہے, تو مسئلہ یہ کہ وہ تو اپوزیشن ہے, اس کا تو کام ہی یہی ہے. لیکن یہاں پر جس میچورٹی کا شوکت یوسف زئی صاحب ذکر کر رہے ہیں, وہ تھوڑی سی زیادہ پولیٹیکل میچوری اور تھوڑی سی زیادہ بردباری اور تھوڑی سی تحمل مزاجی حکومت کو دکھانی پڑتی ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہو. رائٹ اور رانگ؟ جی بالکل, آپ نے نادیہ بالکل صحیح کیا کہ حکومت کو تھوڑی سی میچورٹی بھی دکھانی پڑتی ہے اور تھوڑی لچک بھی دکھانی پڑتی ہے, کیونکہ وہ حکومت میں ہونے ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب جب حکومت میں آئے ہیں, ان کا نعرہ ہمیشہ رہا ہے کرپشن کے خلاف. مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ جب اپوزیشن لیڈرز, بے شک وہ لیڈر آف دا ہاؤس ہیں یا اپنا چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے, ان کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں. عمران خان صاحب کا دل نہیں کرتا کہ جن کے خلاف میں بولتا رہا, جنہوں نے پاکستان کا پیسہ لوٹا
उल्टा मैं किस तरह उनसे हाथ मिला सकता हूं, तो वो कोशिश ये करते हैं कि जो सेन वॉइसेस हैं अपोजिशन के अंदर, अपोजिशन में और भी बहुत से समझदार लोग हैं, आप देखें 450 का हाउस है और वहां पे अपोजिशन जो है 150 के करीब उनकी भी तादाद है, 160, उनमें कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सेंसिबल है, तो ये चाहते हैं कि अपोजिशन जो है वो अवामी इश्यूज के ऊपर बात करे, एनआरओ के ऊपर बात ना करे। मैं अक्सर प्रेस गैलरी में बैठा हुआ देख रहा होता हूं, तो जो भी बिल आते हैं उसको फाड़ दिया जाता है और शोर मचाया जाता है, स्पीकर के डाइस को जो है वो अटैक कर लिया जाता है। ये तो नर्सरी की क्लास के बच्चे भी इस तरह नहीं करते, तो अपोजिशन की भी जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि अपोजिशन मेंबरान को भी अवाम ने जो असेंबली में भेजा है वो अपने मसाइल हल करने के लिए भेजा है। लेकिन हर वक्त अगर वो प्रोडक्शन ऑर्डर और एनआरओ की बात करते रहेंगे तो शायद इस तरह मामला हल नहीं होगा। अगर हुकूमत ने मफामती हाथ आगे बढ़ाया है तो अपोजिशन को भी चाहिए कि ये एनआरओ को छोड़े, ये बाहर जाने वाले मामला छोड़े, और जो नेट के बाहर जाने वाले मामला मामला तो इससे पीपल्स पार्टी का हिस्सा नहीं है। पीपल्स पार्टी के हमारे साथ साबरे बलोच साहब, अब कल भी हमने देखा था यूसुफ रजा गिलानी जो अपोजिशन लीडर हैं अब सेनेट में, उन्होंने ये कहा था कि जो मफाद आमा की चीजें होंगी उसमें हुकूमत से भी ताउन करेंगे। आज जब मुलाकात हुई संजरानी साहब से भी और उसके बाद आज़म नज़ीर तारर साहब से भी, तो भी ये बात तय हुई कि जी अच्छा इंप्रेशन नहीं जाएगा। यूसुफ रजा गिलानी साहब ने कहा कि अगर दो अपोजिशन चल रही होंगी, दूसरी तरफ हुकूमत भी मफाहमत का हाथ बढ़ा रही है, अब आप भी बढ़ाने को तैयार हैं? भाई देखें, हमने तो हमेशा से नादिया बीबी यानी जिस वक्त की गवर्नमेंट फॉर्म हो गई थी, पहले यानी सेशन में जरदारी साहब ने और चेयरमैन बिलावल साहब ने इनको ऑफर किया था कि जनाब हम आपके साथ ताउन के लिए तैयार हैं, हर किस्म की पॉलिटिकल यानी आपको सपोर्ट दे देंगे और इकोनॉमिक कंडीशन जो मुल्क के उसके लिए हम आपके साथ ताउन के लिए तैयार हैं। जो हमारे यानी तजुर्बात हैं उसको वो हम आपको बयान करेंगे, आपके साथ रहेंगे साथ में। लेकिन उनके पास असल में मैं बताऊं ना आपको, देखो गवर्नेंस इज़ ए डिफरेंट थिंग, वो सूझबूझ एक और चीज़ होती है, हुकूमत चलाना एक और चीज़ होती है। ये लोग अब तक 3 साल में ये कुछ नहीं समझ सके, इनके जहन में ये सोचना चाहते भी नहीं है, इसलिए कि हर बात पे हर चीज़ पे करप्शन, जी फलाना करप्ट है, फलाना एनआरओ मांग रहे। भाई लाख दफ़ा कहा है किसी ने एनआरओ नहीं मांगा, कौन आपसे एनआरओ मांग रहा है? अच्छा इस वजीर को चेंज करो, उस वजीर को ले आओ, इस गजीर को चेंज करो, उसको लेके आ जाओ। अच्छा आपस में लड़े हुए हैं ये लोग कि जनाब के एडवाइजर्स को ज़्यादा इख्तियारात हैं, कोई कहते हैं मैं जी फेडरल मिनिस्टर मेरे पास इख्तियारात नहीं है, वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में इनकी हुकूमत है, कभी इसको ले आओ कभी उसको ले आओ, उसको निकालो, उसको पीटो, उसको मारो। पंजाब में जनाब एक नाइन बंदे को आके एक बेचारा बिलो एवरेज शख्स को आप लेके बिठाया वहाँ पे वो लोग आपस में जो है ना उनके दस्त गिरबान हैं, इनके पास भी अच्छे लोग ज़रूर होंगे, मैंने तो खैर देखा नहीं है, लेकिन जरूर कुछ ना कुछ ऐसे लोग होंगे जो सामने नहीं आ रहे या जिनको सामने नहीं लाया जा रहा। ठीक है, तो ये क्या बात करेंगे? चले वो आपको उनके अच्छे लोगों से भी मिलवाएंगे। इस दफा आप आते हैं ना इस्लामाबाद तो फिर इनको कहेंगे कि कोई रखें कोई गैदरिंग, तो आप मिले। शौकत यूसुफ ज़ई साहब, मैं इससे हटकर आपसे बात कर रही हूँ, जिस तरह सब ये कह रहे हैं कि जी हमने तो पहले भी हाथ बढ़ाया था कि हम साथ मिलकर चलते हैं, और लेकिन आप लोगों ने उस पर तवज्जो नहीं की। लेकिन बहरहाल माजी को भूल कर अगर आगे बढ़ना है तो आप एनआरओ वाली बात को आप भी साइड पर रख दें, हम आपसे एनआरओ नहीं मांगते, रखने को तैयार है साइड पे। देखिए हमारे पार्ट पे तो कुछ है नहीं, मतलब उधर ही है। देखिए अगर आप इस पे नाराज होते हैं जो कैसे चल रहे हैं, अगर आप उसके सड़कों पे निकलेंगे, आप कहें कि हुकूमत खत्म करनी है, गिरानी है, किस लिए गिरानी है कि जी ये इंतकाम ले रही है। अब आप देखें कि मैं तो आपसे पहले अर्ज कर चुका हूँ कि जितने केसेस बने हैं वो हमारे दौर में नहीं बने, और अल्लाह की शुक्र है कि सबको पता भी चल गया कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग, हम तो पहले ही कहते रहे कि यही लोग हैं जो आपस में केसेस बनाते रहे, एक दूसरे को क्या वो क्या चले, वो ठीक है, वो कह रहे हैं आप एनआरओ की बात ना करें, हम ताउन करने को तैयार है। एनआरओ की बात, देखिए एनआरओ की बात तो हम नहीं कर रहे हैं, हम तो यही अर्ज कर रहे हैं कि ये मेहरबानी करें, ये असम्बलियां गिराना, ये असम्बलियां तोड़ना, असम्बलियों को वो अब कौन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफ ज़ई साहब, साबिर बलोच साहब, नसीम सिद्दीकी साहब। अब प्रोग्राम को यहीं पे ख़त्म करते हैं, लेकिन पॉलिटिकल हार्मनी अगर हो जाती है और एक अच्छे अवामी मफाद में आगे बढ़ जाते हैं तो इससे अच्छी बात तो पाकिस्तान के लिए कुछ हो ही नहीं सकती। नादिर मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।